दोस्त, आज की प्रोग्राम का होस्ट मोहम्मद अशरफ जीशान। मौलाना मोहम्मद सादिक मुहिउद्दीन साहब, मुफ्ती साहब का फहीम साहब एडवोकेट इस हमारे एक्शन स्टेज पर आइए। ओके भाई, मोहम्मद सलीम साहब को सर्टिफिकेट ऑफ इलेक्शन बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आपकी ये चार साल की मियाद बहुत ही खुशियों, तरक्कियों और सरफराजियों। शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं अल्लाह सुबहानहु ताला को हाजिर नाजिर जानकर अपनी जमीयत जमीयतुल खुरैश हैदराबाद तेलंगाना की सदारत का अल्लाह सुबहानहु ने जो मौका अता फरमाया है मैं उसको बहुस्न खूबी अल्लाह की रजा के लिए अंजाम देने की कोशिश करूँगा। अल्लाह ताला से दुआ है परवरदिगारा मुझे अपने मनसब से इंसाफ करते हुए अपनी जमीयत के मफादात और उनकी भलाई के लिए कुछ काम करने का मौका अल्लाह ताला फरमाए और हमारे सारे मुआविनीन अभी तौफीक मिले कि वो मेरा भरपूर ताउन करें। आप हजरात से इल्तिमास है कि मुझे अपनी दुआओं में याद रखें और मुझे इस काम को उम्दगी से अदा करने का हौसला अता फरमाए। आमीन या रब्बा आमीन। सुब आमीन। इधर देखिए साहब, इधर आदिर भाई, लतीफ साहब इधर देखिए, लतीफ साहब हमारे महीनों भाई बशीर साहब इधर देखिए, इधर देखिए राजा साहब, नहीं वो यहाँ पर तशरीफ नहीं है, बाद में ले लेंगे। नायब सदर, नायब सदर जनाब जनाब मोहम्मद शफी कुरैशी खूब कुरैशी साहब को बहुत बहुत मुबारक हो। मोहम्मद हबीब
ठीक है जनाब अब्दुल रहमान अतीक भाई को बहुत बहुत मुबारक हो। नाजिर जानकर को नाजिर जानते हुए हम अहद करते हैं कि जो भी मनसब जो कुरैश जमीतल कुरैश के सिलसिले में अल्लाह ताला ने हमको अता फरमाया हमारी जमियत ने अल्लाह की बारगाह में अहद करते हैं कि जो मनसब अल्लाह ने जो मिनिस्टर साहब हमारे पार्टी के भी सीनियर है और हमारे पूरे माइनॉरिटी में भी जो है ना हमारे होम मिनिस्टर साहब की एक शख्सियत है, एक आलस्ट और लो प्रोफाइल लेके चलते हैं उन्हों। अब देख रहे हैं अब ये छोटे प्रोग्राम में भी आए बोले तो आप लोग अंदाजा लगा लीजिए, होम मिनिस्टर बोले तो सेकंड सीएम रहते हो क्योंकि डिप्टी सीएम भी कर चुके हैं, क्यों यहाँ पर टाइम निकाल कर आकर भी एक घंटा हो गए उन्हों, क्योंकि दूसरे कोई अगर होम मिनिस्टर दूसरे स्टेटों में है तो 5-10 मिनट का टाइम दे देते। ये अपने पार्टी की जो काबिलियत है हमारे केसीआर साहब की जो चुनकर जो हमारे महमूद अली साहब को जो होम मिनिस्टर बनाए हैं, क्योंकि एक सिंपल एक आनस तरीके से रहते हो और कोई भी गरीब जाओ छोटे से छोटा आदमी जाओ उसकी सुनते और उसका काम भी करते, और हमारे मुफ्ती साहब इतना टाइम निकाल कर आए, मैं आपका भी मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारे एडवोकेट्स हमारे मुफ्ती साहब मुजीब साहब और जे उमर साहब और हमारे सरपरस त्याला हमारे बशीर भाई वगैरह नायब सदर और हमारे खाजा पाशा साहब मुइन भाई और हमारे जितने यहाँ पर भाई लोग बैठे हुए हैं सब लोग को मेरा सलाम, क्योंकि जमात सदर से छोटी नहीं होती या आप जो भी होते से छोटी नहीं होती, जमात सबके ऊपर रहती। आज हम सदर है कल और कोई भी बन सकते हैं, यहाँ पर कोई लिखा के नहीं लाएंगे, यहाँ पर सदर रहेंगे, यहाँ पर हमेशा मरे तक सेक्रेटरी रहेंगे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर सबको मौका देना है। मैं भी एक 2-4 महीने में इंशाल्लाह ताला देखकर जो है ना जो काबिलियत रख सकते हैं उनको बराबर मेरे होना उनको देकर जो है ना हम पीछे से काम करेंगे, पहले भी करते थे आज भी करेंगे, मरे तक जमात का काम करेंगे। ये नहीं कि होदा नहीं है तो काम नहीं करना बल्कि नहीं है, बराबर का होदे की जरूरत नहीं है हमको भी, बगैर होदे के इंशाल्लाह ताला पूरी जमात में जब तक हमारी सांस है जब तक हम सबको लेके चलेंगे, कोई अपोजिशन का नहीं है हमारे पास, सब भाई है हमारे, सब बिरादरी के सब भाई है। ये लोग एक फिरका डाल रहे हैं फिसाद डालने के काम कर रहे हैं, ये फिसाद उसाद बंद करना पड़ेगा, क्योंकि फिसाद डालना है तो जमात में नहीं रहना है, अगर मैं भी अगर फिसाद लगाऊंगा तो जमात में नहीं रहूंगा भाई, क्योंकि मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बोल रहा हूँ कि आप लोग सब मिलके एक खांदे को खांदा लगाकर अपन भाई भाई बोल के चलना है। फहीम साहब को भी दूर नहीं करना है, सब दिलों से निकाल लो, फहीम साहब के बारे में भी गलत फहमियां है तो फहीम साहब भी जो है ना दिल खोल के काम करेंगे जमात का, उनको भी कोई रोकने का हक नहीं है, उन्हें भी बिंदास आ सकते जा सकते क्योंकि हर एक को जो है ना दूर करके जो ना लाइते बाके डाल के जो ना कामा रोकने के काम बंद कर दो सब लोग जमात में। मैं जो जो लोग जो फोर्जरी का भी काम करे जो जो जमात को जो ना फोर्जरी के तरीके से जो रजिस्ट्रेशन करा लिए थे गलत बायोडाटा दे के जो ना सर्टिफिकेट गलत डाल के करके वो भी निकालने वाले फहीम साहब है। आज मैं बोल रहा हूँ भाई उन्हों चाहे कुछ भी समझो मैं उनकी तारीफ करूंगा, इसलिए करूंगा क्योंकि वो आदमी हमको आगाह करा है, क्योंकि उन्होंने बोलने से हम लोग हुशार हुए, नहीं तो आज भी इलेक्शन करके फायदा नहीं था। उन्होंने अंदर से जो ना रजिस्ट्रेशन करा के जो ना छुपा के रख दिए थे, तो ऐसा नहीं होता जमात में हो, हर चीज ओपन होना है, हर चीज महीने में एक बार हिसाब भी ओपन रहेगा, हर चीज हर जानवर तोड़ने वाले से लेकर गरीब आदमी भी आके जमात खाने में पूछ सकता है पर क्या चीज की कमी है क्या क्या गलत हो रहा काम, बराबर हर एक को हक है बोलने का। और दूसरी बात यह है जमात फलाह महमूद का काम कर रहा है, जो गरीब बेवाओं को 500 रूपये दे रहे हैं अपन 650 बेवाओं को, इंशाल्लाह ताला आने वाले टाइम 1000 रूपये इंशाल्लाह देंगे हम बेवाओं को भी, और 5000 रूपये मैयत फंड दे रहे 7000 रूपये करेंगे उसको भी, शादी फंड 5000 रूपये दे रहे उसको भी 7000 रूपये करेंगे, और स्कॉलरशिप 15-16 लाख रूपये दिए उसको भी 30 लाख रूपये करेंगे इंशाल्लाह आने वाले टाइम में, और 51 बच्चियों के शादियां कराएंगे बोले वो भी जमात के पैसों से नहीं, ये जो होदेदार है जो भी बिजनेसमैन है उन लोगों से इकट्ठा करके जमात के तहत जो है 51 बच्चियों के शादियां जिसके माँ बाप नहीं है उन लोगों के लिए कराएंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि जमात में मैं हूं बस तो नहीं है, मैं एक खादिम हूं जमात में, जो आज भी जानवर पकड़े जाओ कुछ भी प्रॉब्लम हो सब मिलकर काम कर रहा है, फहीम साहब भी करते हैं हम भी कर रहे हैं सब मिलकर कर रहे हैं,
जिसको जो काम मिला बराबर आगे बढ़ के हिस्सा लेना है। ये नहीं कि वो नहीं कर रहा, ये नहीं कर रहा, इन्हें आगे बढ़ रहा, आगे बढ़ने दो आप। और आप और हाथ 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 बटाओ उसके अंदर, वो छोड़ के आप पैर पकड़ के खींच रहे, हर एक की बुराई कर रहे हैं, ये गलत बात है। सब मिल के कर रहे हैं। सीनियर लोगों से भी मेरी अपील है, जो बड़े लोगों से, सरपरस्तों से, आप लोग सुधर जाओ। नहीं सुधरेंगे तो आने वाली कौम भी जो बिगड़ी थी, क्योंकि आजकल पहले भटका चल गया, आज नहीं भटका सकते कौम को। आज हर कोई एजुकेटेड है, रिक्शा वाला भी है तो अपने बच्चों को पढ़ा रहा उन्हें। तो आप किसी को गुमराह नहीं कर सकते। आप हर घर में गरीब भी है तो अपने बच्चों को पढ़ा रहा इंग्लिश मीडियम, और बच्चे भी समझदार है। और मेरी सब भाइयों से अपील है कि सब मिलकर जमात को उठाएंगे, सब मिलकर काम करेंगे। अभी क्योंकि होम मिनिस्टर साहब को भी जाना है। सदर मोहतरम जो आज जमातुल कुरैश के सदर बने हैं, और जो वक्फ बोर्ड के चेयरमैन भी है जनाब सलीम साहब, और हमारे बुजुर्ग मुफ्ती सादिक मोहिउद्दीन साहब, हमारे मुहीद भाई साहब एडवोकेट, हमारे मोहित भाई साहब एडवोकेट, और तमाम अहदेदार और जमातुल कुरैश के मेम्बरान, और हमारे कुरैशी साहब एडवोकेट साहब, सबको मैं आज मुबारकबाद देता हूँ। देखिए, हर जमात में इलेक्शन होते हैं, पॉलिटिकल इलेक्शन होते हैं, एमपी इलेक्शन होते हैं, एमएलए इलेक्शन होते हैं, चीफ मिनिस्टर को सिलेक्ट करते हैं, प्राइम मिनिस्टर को सिलेक्ट करते हैं। मगर इलेक्शन होने के बाद जो इलेक्शन के अंदर इख्तलाफ आता है उसे दूर कर देना चाहिए। इलेक्शन से पहले हमेशा बहुत बोलते हैं एक पार्टी दूसरी पार्टी के बारे में, और ये तो इंटरनल इलेक्शन है, इसमें भी बाज़ वक़्त इख्तलाफ होते हैं। मगर इलेक्शन के जीतने के बाद या सदर बनने के बाद, मैं सदर साहब से भी गुजारिश करता हूँ, सभी अपने भाई है सबको माफ़ कीजिए, एक प्लेटफॉर्म पर लेकर आप काम कीजिए। क्योंकि ये जो जमात के सुदूर और नायब सुदूर या अहदेदारों का इंतखाब किया जाता है, उसका एक ही मकसद होता है कि जमात के लोग मुस्तकिम रहें, मुत्तहिद रहें, और उनके मसाइल हल हों। और उनकी जो सरमायेदार लोग हैं, या जिस तरीके से भी आपके पास जमात में पैसे जमा होते हैं, वो वेलफेयर पर खर्चा किया जाए, उन बेसहारा लोगों को, गरीब लोगों को उससे मदद किया जाए। इसीलिए यूनिटी बनाई जाती है, इसी तरह सदर का इंतखाब किया जाता है, एक प्लेटफॉर्म पर जमा होते हैं। और जमातुल कुरैश माशाल्लाह यहाँ के लोग भी बहुत अच्छे हैं, जो माशी हाल से भी मुस्तकिम हैं। मैं यही चाहता हूँ कि इलेक्शन हो गया, हमारे सलीम भाई से भी और तमाम मेम्बरों से भी मेरी गुजारिश है कि सभी लोग जितने हमारे मेम्बर्स हैं, उसमें बगैर इख्तलाफात के एक बार आप सब मिलकर बैठिए, अपने इख्तलाफात दूर कीजिए, अपनी कमेटी को किस तरह डेवलप कर सकते हैं। देखिए, सबसे अहम चीज़ है तो तालीम है। जिस तरह हमारे मुकीद भाई ने कहा, एक आँख भी नहीं रही तो इंसान जी सकता है, मगर तालीम नहीं तो नहीं जी सकता। और आपका जो प्रोफेशन है, बड़ी मेहनत करना पड़ता है, ताकत से मेहनत करना पड़ता है, उसके बाद भी कभी फ़ायदा भी होता है, नुकसान भी होता है, दिन भर में हुकूमत के भी नज़रियात बदलते जा रहे हैं। मगर तेलंगाना स्टेट अल्लाह के फजल करम से इंडिया में नंबर वन स्टेट है, तो तेलंगाना स्टेट है, और नंबर वन चीफ मिनिस्टर तो केसीआर साहब है। उन्होंने हमेशा हमको एक बात की नसीहत की, आप जब मुंतखब होते हैं, कोई ओहदे पे आते हैं, ये ओहदे से लोगों को फ़ायदा पहुँचाइए, लोगों की खिदमत कीजिए। तो यही मैं चाहता हूँ जमीयत के तमाम लोगों से कि जो भी आपको आज मौका दिया अल्लाह ताला काम करने का, आप सभी को, चाहे वो आपके अपोजिशन वाले हो, चाहे इलेक्शन से पहले किसी किस्म के इख्तलाफ रखें, उनका भी काम कीजिए, सभी लोगों का काम करना। चूँकि कोई एमएलए जीतता है तो किसी कांस्टेंसी में अगर 1,50,000 पोलिंग हुई, एमएलए को जो एक वोट भी पढ़ के लाए तो उसे मुंतखब किया जाता है। तो मुंतखब होने के बाद आप और सबकी खिदमत कीजिए। जमातुल कुरैश में अल्लाह के फज़ल से अभी सलीम साहब ने हर चीज़ में, जिस तरह हमारे सीएम साहब दूसरी मरतबा इलेक्शन जीते तो हर चीज़ को डबल कर दिए। आसरा पेंशन जो 2000 था उसे 4000 कर दिए, उसी तरह अब शादियों की तादाद भी सलीम साहब ने डबल की। बहुत खुशी की बात है। वेलफेयर का काम करना, अल्लाह ताला को अगर इंसान की सबसे अच्छी अदा पसंद आती है वो दूसरों की खिदमत है। हमेशा अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मैं इंसान की नीयत के हिसाब से उसे बख्शूंगा। ये नहीं कहा कि अगर किसी को दाढ़ी है तो उसके लिए मैं बख्श दूंगा, किसी के सर पे गड्ढा है तो बख्श दूंगा। इंसान जो सबसे बड़ा इंसान वो होता है जो दूसरों की खिदमत करता है, यकीनन। और इलेक्शन जो होता है हर जमात के अंदर या पॉलिटिकल इलेक्शन होता है, जीतने वाले पर फ़र्ज बनता है
بلا مذہب ملت سارے لوگوں کی خدمت کریں. اسی طرح یہ تو جماعت ہے, جماعت میں بھی سبھی کی خدمت, سبھی کے مسائل حل کرنا جماعت کے صدور صدر صاحب اور ان کی تمام کمیٹی کا فرض ہے. تلنگانہ اسٹیٹ ایک بہت اچھی اسٹیٹ ہے. محمود علی صاحب کو شال پیش کرتے ہوئے گل پوش کی جائے گی صدر محترم اپنے ہاتھوں سے. مولانا مفتی صادق نے کہ اللہ نے ہمیں ایسا قائد اور ہر زاویے سے ہر قوم کی سیکولر فکر کر. گلپوشی جنرل سیکرٹری حیدرآباد جمعیت القریش, پھولوں کا ہار دیجیے بابا. ماشاء اللہ, ایک پہلے شال دیجیے پھر ایک پھول کا ہار ریڈی رکھیے. سلیم صاحب سامنے دیکھیے, سلیم صاحب ذرا سامنے دیکھیے. صاحب ہوم منسٹر صاحب شال پوشی کر رہے ہیں, صدر محترم سلیم صاحب گلپوشی کریں گے. جاہد بھائی کی گلپوشی, محمود علی صاحب گلپوشی شال پوشی کرتے ہوئے. محمود بھائی تشریف لائیے سامنے آئیے, جن کا بھی نام اناؤنس ہو رہا ہے سامنے آ جائیے. ایسا ایسا ٹرن ہو جائیے, ادھر بڑھ لیجیے, ادھر ادھر. محمود بھائی جوائنٹ سیکرٹری صاحب کی شال پوشی گلپوشی, محمود علی صاحب ہوم منسٹر یا سامنے آئیے. محمد عبد الرحمان المعروف پاشا بھائی نائب ماشاء اللہ الیکشن آفیسر کمشنر صاحب, دیکھیے آپ کے تعریفی کلمات صادق ہو گئے, اللہ پاک کرم فرمائے. ہوم منسٹر صاحب کمشنر صاحب کی الیکشن آفیسر کی گلپوشی شال پوشی. آئیے سب ہٹیے بھیا, ایک سیکنڈ ہمارے جی عمر صاحب آئیے, عمر صاحب, عمر صاحب سامنے آئیے. آج بڑی خوشی ہوئی ہمارے ہوم منسٹر صاحب, ہمارے سرپرست اعلیٰ اور میں ہمارے کے سی آر صاحب کو بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اس لیے کہ کے سی آر صاحب منسٹر کو ہمارے کو دیے جو لو پروفائل لے کے تھنکنگ ہائی رکھتے ہیں ہمارے محمود علی صاحب ہوم منسٹر صاحب, اور آج ڈیڑھ گھنٹہ یہاں پر ٹائم دے کر ہمارے برادری کو جو ہے نا عزت میں اضافہ کرے ہیں. اور میں ہمارے قریش برادری سے بھی میری اپیل ہے کہ ہم لوگ سب مل کر جماعت کے ڈیولپمنٹ پہ جائیں گے. ہم جو بھی خدمت لینا ہے ہمارے کے سی آر صاحب سے, ہمارے ہوم منسٹر صاحب سے جو ہے نا برابر, ہمارے مراحت میں کوئی بھی چیز کی کمی ہے جانور پکڑنے میں یا کہاں جہاں پر بھی کچھ رکاوٹیں ہو رہے تو ہم برابر ہوم منسٹر صاحب کے گھر پہ جا کے جہاں بھی ہے برابر کام لے سکتے ہیں, اور وہ آدھی رات کو کام بھی کرتے. اور ہمارے کے سی آر صاحب خود جو ہے ڈی جی صاحب کو بولے کہ بھائی آکس اور بفلو کو کہیں بھی رستے میں روکنا نہیں ہے, پورے پولیس ڈی جی کو خود فون کر کے پرسنل میرے سامنے جو ہے نا بولنے کے بعد میں آج تک ہمارے تلنگانہ اسٹیٹ میں پیسفلی جو ہے گوشت کے کاروبار آسانی سے چل رہے ہیں. دوسرے اسٹیٹوں میں تو جو ہے نا جانور لے آ نہیں سکتے, لیکن تو اس کو ختم کر دیتے ہیں وہ لوگ. یو پی وغیرہ میں سنتے ہوں گے آپ لوگ, یہاں پر ایک دم پیسفل کام ہو رہا ہے, اور ہمارے پاس لینڈ آرڈر بھی پیسفل ہے, ہمارے آفیسرز بھی اچھے ہیں, اور ہم لوگ سب ہندو مسلم سکھ عیسائی بول کر ہماری تلنگانہ گورنمنٹ کے سی آر صاحب کی گورنمنٹ کے ٹی آر صاحب کی گورنمنٹ چل رہی ہے, اس کی ایک زندہ مثال ہمارے ہوم منسٹر صاحب ہیں. ہوم منسٹر صاحب خود آپ کو ڈیٹیل میں بتائیں اور ابھی آپ کو مخاطب کریں گے. اور جماعت میں صدر الیکٹ ہوا بول کے ایسا نہیں ہے, میں خادم ہوں, خادم رہوں گا ان شاء اللہ تعالیٰ, پوسٹ رہو یا نہ رہو میں برابر یا خدمت انجام دوں گا جب تک میری سانس ہے برابر جماعت کے لیے. جو کام بولے برابر, آج نہیں آج سے 30 سال پہلے سے کرتے ہوئے آ رہا ہوں میں. جو پہلے کے بھی جو صدر تھے وہ لوگ بھی میرے سے کام لیتے تھے چندرا بابو کے ٹائم پہ, ہم برابر گورنمنٹ میں گھس کے کام کراتے تھے جو بھی ہمارے مرائے تھے. اور اس کے بعد میں اب تو ضرورت ہی نہیں پڑی ہمارے کو اتنا بولنے کی, کیونکہ کے سی آر صاحب خود ایک سلجھے ہوئے چیف منسٹر ہیں, کیونکہ ان کو ہندو مسلم سکھ عیسائی کا کلچر واقف ہے. لوگ پہلے کے جتنے سی ایم آتے تھے آندھرا کے رہتے تھے, یہاں کے یہ جو سی ایم صاحب ہے کے سی آر صاحب, میں ان کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں, کیونکہ ہمارے کو ایک اچھے ہوم منسٹر دیے اور ہماری گورنمنٹ ایک اچھے طریقے سے پیسفلی چل رہی. اور این آر سی کے بارے میں بھی کے سی آر صاحب بول دیے کہ یہاں پر این آر سی بالکل لاگو نہیں ہوں گی, اور محمود بھائی بھی بول دیے این آر سی لاگو نہیں ہوں گی, اور آنے والے ٹائم میں بل بھی پاس ہوں گا یہاں پر اسمبلی میں. یہ بھی پوری پلاننگ اور پورے چیف منسٹروں کو بلا کے بات کریں گے, بلکہ کے سی آر صاحب خود آپ لوگوں کو معلوم ہے الاؤنس کرے ہو, اور جو کے سی آر صاحب سوچتے ہو برابر کر کے دکھاتے ہو.
سلیم بھائی کو جو ہے لوگوں پر کرو آواز بھی ڈال دیا گیا ہے. یقیناً سلیم بھائی آج نہیں, آج جب سے وہ عروج میں ہے, لوگوں نیچے جوانی میں آئے, جب سے جماعت جماعت کی بہت خدمت کرتے ہیں. انہوں نے ہمیشہ اپنی جماعت کے لیے ہر قسم کی حکومت سے نمائندگی کی, ان کے مسائل پر نمائندگی کی, پھر اس مرتبہ انہیں 4 سال کا عہدہ دیا گیا. یقیناً جماعت و قریش کی ایسی جماعت ہے جو رات دن محنت کرتے ہیں, اپنی زندگی گزارتے ہیں. ہم یہی چاہتے ہیں یہ لوگ بھی اچھے تعلیم یافتہ بنیں, بہت اچھی طریقے سے ترقی کریں. اور آج مجھے یقیناً خوشی کی بات ہے کیونکہ سلیم صاحب کا ایک جذبہ ہے. سلیم صاحب آج وقف بورڈ کے چیئرمین بھی ہیں, آج ان کا جذبہ ہے کہ اپنی کمیونٹی کی خدمت کریں. پہلے سے کرتے آ رہے ہیں, انشاءاللہ آنے والے 4 سال بھی بہت اچھی طرح خدمت کریں گے. انہوں نے آج اعلان بھی کیا ہے, بہت سے اسکیم کا اعلان کیا ہے. شادی مبارک اسکیم بہت بڑی حکومت بھی چلاتی ہے, اور انہوں نے بھی اپنی جانب سے جو غریب لوگ ہیں جماعت میں, ان لوگوں کی شادی میں ان کی طرف سے جماعت القریش کی جماعت کی طرف سے 7,000 روپے ہر شادی پر اور 51,000 شادی کا اعلان کیا ہے. مجھے بہت خوشی کی بات ہے. یہ سلیم بھائی کو جو یونانی مچھلی چنا گیا ہے, میں ان کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں, اور ان کے تمام جتنے بھی ان کے ممبرس ہیں اور جتنے ہمارے جماعت القریش کے ہمارے بھائی ہمارے اسٹیٹ میں رہتے ہیں, ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یونانی مچھلی انہیں صدر بنایا. اور یہ بھی انشاءاللہ ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ جماعت میں بہت اچھی طریقے سے کام کیجیے, خاص طور سے تعلیم کی طرف زیادہ ذہن لگائیے. جو لوگ غیر تعلیمی یافتہ ہیں ان کو تعلیم دینے کے لیے زیادہ سے زیادہ جماعت سے جو فنڈ ہوتا ہے, جو انہیں ضرورت پڑتی ہے اسے دیا جائے. اور اس چوب دنیا میں جو بھی قوم تعلیم حاصل کرتی ہے وہی ترقی کرتی ہے, اس لیے جماعت القریش کے لوگ عموماً کاروبار سے وابستہ ہے. اور انڈیا میں ایک ہی ہمارے سی ایم صاحب ہے کے سی آر صاحب, جو ریزیڈینشیل اسکول کھول کر تمام لوگوں کے ساتھ ساتھ جماعت القریش کے بچوں کو بھی ریزیڈینشیل اسکول میں اچھی تعلیم دے رہے ہیں. آج ہمارا تلنگانہ بننے کے بعد پہلے 6 سال کے اندر تعلیم پر سی ایم صاحب نے بہت زیادہ توجہ دی. آج 80,000 سے زیادہ مسلم لڑکے اور لڑکیاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں, یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے. میں میری جانب سے سلیم بھائی کو دل کی طرف سے مبارک. صاحب این آر سی اور سی اے کے پروٹیسٹ حیدرآباد میں جو صاحب این آر سی کے بارے میں آلریڈی پارلیمنٹ کے اندر سخت اس کی مخالفت کی گئی, آج نہیں جب وہ بل آیا تلنگانہ چیف منسٹر ایک بڑے سیکولر چیف منسٹر انہوں نے اعلان کیا کہ این آر سی کا ہماری اسٹیٹ میں نہیں ہوگی. جب حکومت خود اس کے بارے میں مخالفت کرتی ہے, اور سی ایم صاحب یہ بھی کہا کہ اس کے لیے میں سارے ہندوستان کے جتنے سیکولر چیف منسٹر ہیں ان کو بلاؤں گا اور بہت بڑی میٹنگ کر کے اس کی مذمت کی جائے گی اس بل کی. اور اسمبلی آنے والے مہینے میں اسمبلی ہے, اسمبلی میں بھی ایک قرارداد اس کی مخالفت میں پاس کیا جائے گا. یہ اعلان کرنے کے بعد حکومت خود اس پر سختی سے جو این آر سی کو روکنے کی کوشش کر رہی ہے. میں میرے تمام بھائیوں سے کہتا ہوں جو روڈوں پر نکلنے پر وائلنس ہوگا, آپ جہاں پر بھی میٹنگ کرنا چاہتے ہیں کمپاؤنڈ وال کے اندر جہاں ہمیشہ انہیں پرمیشن دیا جا رہا ہے, اور روڈوں پر پروٹیسٹ کرنے کے لیے جو ایک علاقہ جگہ معین ہے وہاں جا کر کر سکتے ہیں دھرنا چوک پر. مگر تشویش ہے صاحب کہ خواتین جب بھی پروٹیسٹ خواتین آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, جب روڈوں پر پروٹیسٹ کرتے ہیں تو لینڈ آرڈر خراب ہو جاتا ہے. آپ کو امن چاہیے اور این آر سی نہیں چاہیے, وہ ہم دے رہے ہیں آپ کو. میں سمجھتا ہوں ہندوستان میں وائر لیڈر کے سی آر صاحب ہے, این آر سی کے بارے میں سخت الفاظ میں پرائم منسٹر کی اور ان کی جو بل کی مذمت کی ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہمیں ترقی یافتہ ہندوستان چاہیے, ہندوستان میں انتظار نہیں چاہیے. انہوں نے بار بار اعلان کر رہے ہیں اور باضابطہ پریس میں آپ لوگ سب موجود تھے, انہوں نے کہا کہ ہمارے اسٹیٹ میں این آر سی کا عمل آوری نہیں ہوگی. اس لیے میرے بھائیوں سے کہتا ہوں رات کے 12 بجے باہر مت نکلنا. وہاں پہ مائنورٹی سے خلاف نعرے بازی کی, ان کے اوپر کیسز بک کیے گئے. آپ یہ بات بھول جائیے, جو بھی ایک دوسرے کے خلاف نعرے لگائیں گے ضرور کیس بک کیا جائے گا. اسی لیے ہم روڈوں پر پرمیشن نہیں دے رہے, جو کمپاؤنڈ وال کے اندر میٹنگ کرنا چاہتے ہیں انہیں ضرور پرمیشن دیا جا رہا ہے. اگر روڈوں پر آ جائیں گے تحشت ہو جائے گی, اسے ایک دوسرے میں مقابلہ ہو جائے گا, کسی قسم کا بھی انتشار ہوگا تو اس سے امن دھرم برم ہوگا. میرے بھائیوں اور بہنوں سے میں یقین ہے بات کہتا ہوں سب کہ سی ایم صاحب کمپاؤنڈ وال میں آپ فنکشن ہال میں آپ مارچ میں جو بچوں کے اوپر کوئی نہیں اٹھایا, آپ بتائیے کس کو اٹھائے, بولیے کسی کو نہیں اٹھایا. کیسز دیکھیے ہائی کورٹ کا آرڈر تھا, سنیے میری بات, یہ کرے حکومت اریسٹ نہیں کرنا, یہ حکومت کی پالیسی ہے. ہائی کورٹ کا آرڈر تھا جو ہائی کورٹ میں پرمیشن لے رہا تھا 1,000 لوگوں کے لیے, وہاں بہت بڑی تعداد میں لوگ آئے تھے, وہ نامنل کیسز بک کیے گئے.
किसी को अरेस्ट नहीं किया, क्योंकि हाई कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट तक थे जजेस कि आप क्या करें पुलिस, हम 1000 आदमी का परमिशन दिए थे, ज़्यादा लोग किस तरह, ये कुछ पालसित रहते। मगर एनआरसी में जो भी प्रोटेस्ट करें, मैं उन तमाम भाइयों से कहता हूँ कि आप जो भी है लैंड ऑर्डर को लैंड